Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में आपकी सीरत से एक और वाकया जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों की हिम्मत और उनके ईमान की एक रिफ्लेक्शन है। अस्हाबे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोशिशें इस्लाम के रास्ते में अल्लाह के पैगाम को आगे लेकर चलने में जारी थीं। और ये जो कुरैश के लीडर्स थे, जैसे जैसे आपके फॉलोअर्स बढ़ते जा रहे थे, इनका गुस्सा बढ़ता जा रहा था। यहाँ तक कि ये सारा वाकया हजरत उमर बिन खत्ताब और ये सारे हालात हजरत उमर बिन खत्ताब की इंफॉर्मेशन में या उनके इल्म में आ तो रहे थे, लेकिन एक वक्त ऐसा आया कि हजरत उमर रदी अल्लाह अन जो अभी मुसलमान नहीं हुए थे, उनसे इस वक्त इस सब हालात के अंदर बर्दाश्त ना हो सकी। और वो जो एक मक्के के बड़े लीडिंग और नोबल और बहादुर इंसान थे, इन्होंने गुस्से में आकर हाथ में तलवार ली कि मैं आज उस सोर्स को खत्म कर दूंगा, नाउजुबिल्ला, जिसकी वजह से मक्का के घर घर में लड़ाइयां हो गई हैं। हाथ में तलवार लेकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउजुबिल्ला खत्म करने के इरादे से घर से निकले। रास्ते में इनके एक क्लोज फ्रेंड ने इनको जब इस तरह से गुस्से में फ्यूरियसली हाथ में तलवार लेकर जाते हुए देखा तो इनसे वजह पूछी कि आप कहाँ जा रहे हैं। हजरत उमर ने रीजन बता दी। तो जो इनके दोस्त थे उन्होंने कहा कि मेरा ख्याल है आप पहले अपनी बहन फातिमा के घर जाइए, आपको बहुत सी चीजों का अंदाजा खुद हो जाएगा। हजरत उमर रदी अल्लाह अन इसी तरह से अपने हाथ में तलवार लेकर अपनी बहन फातिमा के घर की तरफ बढ़े। इस दौर में दरवाजे ऐसे तो होते नहीं थे, घर ऐसे तो होते नहीं थे कि आपका बाहर मेन गेट आता है, फिर आपका ड्राइव वे आता है, फिर उसके बाद आपका लाउंज का दरवाजा आता है। छोटे छोटे घर थे, दरवाजों के आगे बस पर्दे लटकते थे, बाहर से आवाज अंदर और अंदर की आवाज बाहर आती थी। हजरत उमर रदी अल्लाह अन बाय द टाइम हजरत फातिमा जो इनकी बहन थी, इनके घर के दरवाजे पर पहुंचे तो इन्होंने हजरत उमर ने जो आवाज सुनी, उस वक्त हजरत फातिमा और अपने शौहर के साथ कुरान की आयात तिलावत कर रही थी। इनके हजरत उमर के कान पर आवाज तो आ गई। जैसे ही ये गुस्से में अंदर गए, हजरत फातिमा ने वो सहीफा जिस पर कुरान लिखा था छुपा दिया अपने भाई के डर से। जानती थी गुस्से वाले हैं। तो जैसे ही हजरत उमर अंदर आए, उनको बहुत गुस्सा था। उन्होंने पूछा कि तुम लोग क्या पढ़ रहे थे। जब हजरत फातिमा जो हजरत उमर की बहन थी, उन्होंने नहीं दिखाया और नहीं बताया, तो हजरत उमर रदी अल्लाह अन को गुस्सा आ गया। हजरत फातिमा के शौहर सईद रदी अल्लाह अन जो थे, उनको इन्होंने गुस्से में आकर हजरत उमर ने मारना शुरू कर दिया। जब बीवी ने ये देखा कि भाई मेरे शौहर के ऊपर जो है वो हाथ उठा रहा है, तो उनको बहुत नामुनासिब लगा। उनको बचाने के लिए आई तो हजरत उमर रदी अल्लाह अन ने उनको पुश किया तो बहन को चोट लग गई। बहन को चोट लगी तो बहन का जख्म, बहन का बहता हुआ खून देखा नहीं गया। एकदम से गुस्सा ठंडा हो गया और फिर कहा कि आप दोनों मुझे बताएं, आप लोग क्या पढ़ रहे हैं, क्या मैसेज है, क्या कहते हैं मोहम्मद। तो बहन ने कहा कि ठीक है, आप पाक होकर आइए, आप गुस्ल करके आइए, मैं इस वादे पर आपको ये स्क्रॉल, ये जिसमें कुरान लिखा हुआ है, ये आपको दूंगी कि आप वापस मुझे एहतियात से कर देंगे। हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु ने बात मानी, आपने तहारत अडॉप्ट की, आप आए। बहन ने आपको वो स्क्रॉल दिया जिस पर सूरत ताहा की आयात लिखी हुई थी। हजरत उमर रदी अल्लाह अन ने जब ये आयात सुनी और जब इन आयात को आपके कानों के जरिए आपके कल्ब तक अल्लाह ताला ने पहुंचाया, तो उसी वक्त सुनते साथ ही हजरत उमर रदी अल्लाह अन को अंदाजा हो गया कि ये एक बहुत ही बुलंद कलाम है और ये सही बात है। उठे, अपनी तलवार हाथ में ली और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के लिए चले गए।
रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के लिए जब पहुंचे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो फॉलोअर्स, जो सहाबा थे, उन्होंने जब हजरत उमर के हाथ में तलवार और उनको इस तरह से एक्साइटमेंट में आता हुआ देखा तो घबरा गए और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान का उनको खतरा हुआ। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अंदाजा हो गया कि हजरत उमर आए हैं और उन्होंने अपने सहाबी से कहा लेट देम इन, और आप मुझे इनसे बात करने दें। हजरत उमर जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रूबरू हुए और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि आप किस तरह से आए हैं, क्या मकसद है। हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु ने कहा, मैं यहाँ पर अल्लाह की वहदानियत पर यकीन को अपनाने के लिए और इस बात को मानने के लिए कि आप अल्लाह के रसूल हैं, इसलिए आया हूं। ये वक्त था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फॉलोअर्स में सहाबी रसूल हजरत उमर रदी अल्लाह अन शामिल हो गए। इससे पहले से ये जो वक्त था, मुसलमान छुपकर इबादत करते थे, हरम में नमाज पढ़ लिया करते थे, कभी छुपकर कभी किसी वक्त में, लेकिन तवाफ ओपनली नहीं कर पाते थे। ये वो वक्त था जैसे ही हजरत उमर रदी अल्लाह अन ईमान लेकर आए हैं, किसी की हिम्मत नहीं थी कि हजरत उमर रदी अल्लाह अन के साथ जो है किसी किस्म के झगड़े में आगे आए। हजरत उमर रदी अल्लाह अन के हाथ की जो तलवार थी, जो वो किस इरादे से लेकर निकले थे, इस कलमा पढ़ने के बाद यही तलवार रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी आखिरी सांस तक प्रोटेक्ट करती रही, इस्लाम को आखिरी वक्त तक प्रोटेक्ट करती रही। फिर इसके बाद मुसलमानों ने ओपनली तवाफ करना शुरू कर दिया था खाना काबा का। कुरैश जब ये देख रहे थे तो उनका गुस्सा बढ़ता जा रहा था। कुरैश ने वही इरादा अडॉप्ट किया जो एक वक्त में शैतान ने हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु के दिल में डाला था कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ही नाउजुबिल्लाह खत्म कर दिया जाए। कुरैश ने मिलकर प्लान किया कि हम सब मिलकर ऐसा कुछ करेंगे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम इस दुनिया से, इस मक्का से ही हटा दें। नाउजुबिल्लाह उन्होंने कत्ल का इरादा किया। अबू तालिब तक जब ये बात पहुंची तो उन्होंने अपने सब जो उनके अपने सपोर्टर्स थे, जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उनकी सपोर्ट करने वाले चचा थे, उनके बच्चे थे, उन्होंने उनको अलर्ट कर दिया और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्रोटेक्शन बढ़ा दी गई। जब कुरैश इसमें भी नाकाम हो गए तो उन्होंने एक और स्ट्रेटेजी अडॉप्ट की। आप देख रही हैं कि यहाँ आपको सीरत के कई वाकयात में कंबाइन करके एक फास्ट फॉरवर्ड मूवमेंट की तरह आगे लेकर जा रही हूँ, लेकिन इसके अंदर कई सबक आपको मिल रहे हैं। हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु का वाकया ईमान लाने का ये बताता है कि कभी किसी इंसान को देखकर ये अज्यूम ना कर लीजिए ये ठीक नहीं हो सकता, ये वापस पलट नहीं सकता, ये इस्लाम की खूबसूरती समझ नहीं सकता। कभी किसी इंसान से ना उम्मीद नहीं हुई है। वो इंसान दुनिया का कोई भी इंसान हो, हम उससे ना उम्मीद नहीं होंगे और हम अल्लाह से दुआ करते रहेंगे कि अल्लाह इस बंदे का हिदायत के लिए दिल खोल दे, इसलिए कि अल्लाह जब चाहे, जिस वक्त चाहे, किसी इंसान के अंदर आने वाली तलब की एक चाह देखकर उसको सिराते मुस्तकीम पर ला सकता है, जैसे हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु को लाया गया। फिर आप देखें कि मुसलमानों के खिलाफ हमेशा से प्रोपेगेंडा रहा। इवन व्हेन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम was personally, physically on the face of the earth, he was struggling for Islam. तब भी इस्लाम के खिलाफ कांस्टेंट प्रोपेगेंडा होता था, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल और आपके असहाब, आपके कंपेनियंस का अमल बताता है कि मुसलमान का, मोमिन का काम होता है अपने दीन पर साबित कदमी। जब कुरैश अपने इस इरादे में भी, नापाक इरादे में नाकाम हो गए कि वो नाउजुबिल्ला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खत्म कर दें, तो उन्होंने एक और स्ट्रैटेजी अडॉप्ट की और वो उन्होंने ये अडॉप्ट की कि उन्होंने एक डिक्लेरेशन लिखकर काबा की दीवार पर लटका दिया कि मोहम्मद और मोहम्मद के फॉलोअर्स सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे हमारा कोई सरोकार नहीं होगा, इनसे कोई बिजनेस नहीं करेगा, इनसे कोई ट्रेडिंग नहीं करेगा, इनको कोई खरीदो फरोख्त नहीं करेगा।
یہ وہ وقت تھا جب مسلمانوں کے اوپر آہستہ آہستہ حالات کی فائنینشیل تنگی اور ایک سوشل بائیکاٹ شروع ہو گیا. شروع میں مسلمانوں کی مدد بنو ہاشم کے کچھ ان لوگوں نے کی جن کی دل سے ایلیجنس رسول اللہ اور دل سے لائلٹی رسول اللہ اور آپ کے فالوورز کے ساتھ تھی. آہستہ آہستہ مسلمانوں کے لیے خرید و فروخت کے معاملے تنگ کر دیے گئے. جب کوئی قافلہ آتا تھا اور مسلمان اس سے خوراک یا اپنے لیے کھانا پینا خریدنا چاہتے تھے تو ابو لہب 10 ٹائمز پرائز دے کر اس قافلے سے وہ سارا کھانا خرید لیا کرتا تھا تاکہ مسلمان نہ خرید سکیں. یہ وقت اتنا زیادہ تکلیف دہ تھا کہ اس تکلیف دہ وقت کے اندر 3 سال مسلمانوں نے بہت ٹف پیریڈ گزارا. ان کا سوشل بائیکاٹ کیا گیا، ان کو بالکل مکہ سے ایک الگ دھکیل دیا گیا. سو وی ہیو اے لیسن ہیئر. آج کے دور میں بھی اگر ہم مسلمانوں کو یہ لگتا ہے کہ دین پر عمل کرنا از لائک کہ جیسے ہم دنیا سے کٹ جائیں گے، ہم آگے نہیں بڑھ پائیں گے، ہم جو ہیں وہ گلوبل اور انٹرنیشنل ریلیشنز میں پیچھے رہ جائیں گے، یہ ہمارا فیئر ہے، یہ ہمارا فوبیا ہے. وقتی طور پر آزمائش آئے گی جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کے ساتھیوں پر ڈائریکٹ آئی تو پھر ہمیں تو انہی کو فالو کرنے کو کہا گیا ہے. تو سخت سے سخت حالات مسلمانوں پر آئے. اگر ہمیں لگتا ہے اپنے اپنے سرکمسٹانسز میں کہ سخت حالات آ رہے ہیں تو سب سے پہلی چیز میں آپ سب بہنوں کو ریکویسٹ کروں گی، پلیز مائنڈ دس تھنگ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیگن، مشرک، نافرمان، کفار تھے قریش کے لیڈرز. اگر آپ کے گھر والوں کی طرف سے لیٹ سے خدا نہ خواستہ آپ کے دین پر چلنے میں ہنڈرنس آتی ہے، امی ابا کی طرف سے، بھائی بہنوں کی طرف سے، شوہر کی طرف سے، سسرال والوں کی طرف سے، فرینڈز کی طرف سے، پلیز کوئی نہ دین بتانے والا ان کو ایکویلنٹ کر دے قریش کفار سے، اور نہ آپ یہ ازیوم کریں. خدا کا واسطہ ہے، ہمارے سامنے ہمارے گھر والے کلمہ گو ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہنے والے وہ بھی ہیں، وہ بھی حب رسول کا دعویٰ کرتے ہیں. ہاں اگر ابھی ان کے ایمان میں کمی ہے تو ان کو تھوڑا سا سپیس دے دیں. آپ جمیں جو آپ کا عمل ہے، جو آپ کو رب نے علم کے ذریعے سکھا دیا، آپ ان پر ڈنڈا مت چلائیں، آپ ان سے بدتمیزی نہ کریں، آپ اپنا اخلاق کا دامن مت چھوڑیں، آپ ان کو کفار قریش کی طرح مت ٹریٹ کریں، وہ مسلمان ہیں. دس از دا ہائی ٹائم. اگر آج کوئی دین بتانے والا دین کو استعمال کر کے لوگوں کو مینیپولیٹ کر رہا ہے اور ان کو یہ سکھا رہا ہے کہ دیکھو جیسے کفار قریش نے رسول اللہ اور ان کے اصحاب کے لیے زندگی تنگ کر دی تھی، تو اگر تمہارے گھر والے بھی کر رہے ہیں they are equivalent to this. استغفر اللہ، this is not equivalent at all. وہ بالکل الگ معاملہ ہے. یہاں کمزور لوگ ہیں ایمان کے لحاظ سے، ہم نے ان کے حق میں دعا کرنی ہے، ہم نے ادب کا دائرہ اور اخلاق کا دائرہ اسی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق ہاتھ سے نہیں چھوڑنا. تو یہ سخت وقت تھا، لیکن آپ اس سخت وقت کی خوبصورتی جانتی ہیں؟ جتنا فائنینشلی بائیکاٹ یا جتنا سوشل بائیکاٹ اس 3 سال کے عرصے میں قریش نے مسلمانوں کا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا. سی the beauty of the support of Allah and see the strength and the steadfastness استقامت آف اصحاب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اس عرصے میں تیزی سے قرآن نازل ہوا. اس عرصے میں آپ اگر ہسٹری اور سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھیں، آپ کو نظر آئے گا کہ مسلمان تیزی سے گرو ہوئے. آپ کو نظر آئے گا جو آلریڈی مسلمان تھے ان کے ایمان مضبوط سے مضبوط ہوتے گئے، چاہے ان کو اپنی اولادوں کو چمڑا لیدر پانی میں بوائل کر کے پلانا پڑا، چاہے ان کو گھاس پھوس پر گزارا کرنا پڑا، چاہے ان کو بھوک اور افلاس سے اپنی فزیکل جسمانی کمزوری کو فیس کرنا پڑا، ان کے ایمان دن بدن بڑھتے چلے گئے. تو یہ کیا تھا؟ اللہ کی مدد تھی.
آج ہمیں لگے مسلمانوں کو ایز اے نیشن لگے، مسلمانوں کو ایز این امہ لگے کہ ہم دنیا میں کٹ جائیں گے اگر ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق 5 وقت کی نماز آفس کے اندر جاتے ہوئے بھی، کارپوریٹ انوائرمنٹ میں بھی، یونیورسٹیز میں بھی، دنیا میں کسی بھی مقام پر کام کرتے ہوئے پڑھنی شروع کی تو لوگ ہمارا مذاق اڑائیں گے. ڈونٹ ایکچولی جسٹ کم ان دا ٹریپ آف دا شیطان کہ جس میں آپ اپنے ایمان سے پیچھے ہونا شروع ہو جائیں ڈیو ٹو دا فیئر آف دا ورلڈ. مت کریں. اصحاب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اسٹرینتھ دیکھیں. دنیا نے حالات تنگ کیے، ان کے ایمان مضبوط ہو گئے. اور یہ ایمان کا مضبوط ہونا ہمارے اپنے اندر کی طاقت نہیں ہوتی، یہ اللہ کی توفیق ہوتی ہے. اور سوچیں اگر اللہ رب العزت خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فالوورز، آپ کے اصحاب کو ایمانی طور پر اسٹرینتھن کرتا ہے یا کر رہا تھا یا آج بھی کرے گا، تو یہ ہمارے لیے کتنا بڑا آنر ہے. ٹیک دس ایز اے آنر. اگر حالات مشکل ہوں، کوئی انسان رسول اللہ کی حدیثیں نہیں مانتا، لوگ نمازیں چھوڑ رہے ہیں اور آپ نمازیں اپنا رہے ہیں، لوگ تہجد چھوڑ رہے ہیں اور آپ تہجد اپنا رہے ہیں، لوگ تسبیحات چھوڑ رہے ہیں اور آپ تسبیحات اپناتے ہیں، لوگ جو ہیں وہ صبح شام کی دعائیں پڑھنے میں بالکل اپنے آپ کو ریگولر نہیں کرتے اور آپ اپنے آپ کو صبح شام کی ریگولر دعاؤں میں لاتے ہیں، لوگ حرام اور رشوت اور سود میں انوالو ہیں اور آپ حلال اور طیب رزق کی کوشش میں لگے رہتے ہیں، لوگ خواہشات کے پیچھے بھاگتے ہیں اور آپ اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب اور قرآن کی تعلیمات کے پیچھے بھاگتے ہیں. تو یہ اللہ کی مدد، اللہ کی توفیق اور یہ اصحاب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ ہے. چھوڑیے گا نہیں یہاں تک کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت صغری نصیب ہو جائے. اللہ تعالی ہمیں بھی اصحاب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا ایمان نصیب فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.